फन और आप देख रहे हैं नायला पाकिस्तानी रिएक्शन। इजराइल ने ईरान के ऊपर पहला ऑयल अटैक कर दिया है। इजराइल ने ईरान की ऑयल रिफाइनरी के ऊपर बम्बार्डमेंट करके उसको डिस्ट्रॉय कर दिया है। जिस तरह से इजराइल कह रहा था कि हम ईरान के ऑयल रिसोर्सेज को टारगेट करेंगे, बिल्कुल वैसे ही होता नजर आ रहा है। इस वक्त गल्फ कंट्री के अंदर टेंशन का माहौल है। हिजबुल्ला, हमास, गजा, फलस्तीन, शाम, लिबनान, ईरान, सब के सब जो है इस वक्त जो है ना इसराइल के निशाने पर है। और अगर हम इंडिया की बात करें, इंडिया आज भी यही कह रहा है कि हमास ने जो पहला अटैक 7 अक्टूबर को किया था वो टेररिस्ट अटैक था और इजराइल इसके लिए जो भी करेगा वो सब फेयर है। दूसरी जानिब अमेरिका की बात करें तो अमेरिका इजराइल का एयर डिफेंस और भी स्ट्रॉन्ग कर रहा है, क्योंकि ईरान क्या इसका जवाब देगा। ईरान इस वक्त जलता हुआ हमें नजर आ रहा है और इसराइल फुली एग्रेशन के साथ आगे बढ़ता हुआ अवाम की तरफ बढ़ते हैं और जानते हैं उनकी राह। हे गाइस, कैसे हो आप लोग? अच्छे हो गए, स्वस्थ हो गए, मस्त हो गए, यही उम्मीद करता हूँ मैं। आज का हमारा जो टॉपिक है, इजराइल ने ईरान के ऑयल रिफाइनरी के ऊपर अटैक किया है। वहाँ बहुत आग लगी है, बहुत लोगों की जान चली गई, बहुत लोग घायल है। इसी हवाले पे आज हम वीडियो पाकिस्तान के नायला अली खान जी का देखने वाले हैं। ओरिजिनल वीडियो का लिंक नीचे डाल देंगे, अगर देखना चाहो तो देख सकते हो। हमारे वीडियो में अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। हम आपके लिए इसी तरह का वीडियो लाते रहते हैं। हम मिलेंगे वीडियो के लास्ट में, तब तक वीडियो का आप लोग मजा लीजिए। और डेफिनेटली ये एक्सपेक्टेड भी था, लेकिन इससे ईरान ज्यादा भी एक्सपेक्ट कर रहा था, क्योंकि हमने दुनिया कह रही थी कि हो सकते है जो एटमी तंसीबात है उसमें भी हमला हो सकता है। तो साइबर अटैक किया तो है, साइबर अटैक किया है। लेकिन ये जो ये जो तेल पर हमला किया, इससे सबसे बड़ी पाकिस्तान को भी बहुत तकलीफ होगी। अच्छा। अभी प्राइसेस भी हाई होगी पेट्रोल की। चाइना को भी सारा पेट्रोल वो ही सप्लाई कर रहा है। तो हम तो ईरान से ऑफिशियली पेट्रोल लेते हैं। ऑफिशियली तो नहीं लेते, लेकिन चाइना तो फिर प्राइस कैसे हाई होगी? अनऑफिशियली तो ले सकते हैं ना। हाँ। तो ऑफिशियली नहीं ले सकते। हाँ। लेकिन स्मगल होके भी आता हाँ, ज्यादा स्मगल होके आता है। ठीक है क्या? यही कहते हैं कि अमेरिका के बगैर इसराइल नहीं चल सकता। हाँ। लेकिन असल में इसराइल के बगैर अमेरिका नहीं चल सकता। क्या बात कर रहे हैं आप? आपने शायद पढ़ा होगा या नहीं पढ़ा होगा, पिछले दिनों डॉन में एक एडिटोरियल आया था। हाँ। उसमें कहा था कि जो फॉरेन पॉलिसी है अमेरिका की, उस पे इन्फ्लुएंस जो है ना वो इसराइल का है। 1 करोड़ से भी कम पॉपुलेशन है, दुनिया के ऊपर रूल कर रही है। 5 लाख, ठीक है, 5 लाख जो ऐसे हैं अमेरिकन और इसराइल जो सपोर्टर्स है, ठीक है, जो अमेरिकन जो इसराइल को सपोर्ट करते हैं, उनका एक कमीशन बना है और उस कमीशन का जो इन्फ्लुएंस है ना वो सीधा यूएस कांग्रेस पे है। अच्छा, ठीक है। तो कुछ लोग कह रहे हैं कि रिजीम चेंज आ रहा है, इलेक्शन आएंगे तो जब ट्रम्प आएगा पावर में तो हो सकता है वो इसराइल से हाथ हटा ले, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता। उसने इसराइल पे ऐसे हाथ रखा है और इसराइल ने तो इंडिया भी तो खड़ा है ना। इंडिया भी तो आप देखे ना इसराइल के साथ हर अटैक जब होता है। लास्ट टाइम जब पेजर अटैक हुआ था तो इंडिया के जो आर्मी चीफ थे उन्होंने कहा कि पेजर अटैक जो है ये बड़ा स्मार्ट मूव है इसराइल आर्मी का। आज देखे इसराइल ने पहला अटैक कर दिया ईरान की ऑयल रिफाइनरी पे। जो इसराइल कह रहा था मैं करूंगा, देखे ईरान तो नहीं रोक पा रहा उसको। मैं आपको एक बात कहूँ, इंडिया क्यों रोकेगा इसराइल को? हाँ। वो अपने दोस्त को क्यों रोकेगा? हाँ। इंडिया और अमेरिका ये पुराने दोस्त है और इनकी ये चड्डी के दोस्त है एक दूसरे अच्छा। के, ठीक है। ये एक दूसरे का हाथ नहीं छोड़ेंगे। हाँ। अमेरिका ने अगर इंडिया का हाथ छोड़ा तो इनमें दोनों का नुकसान है। अच्छा। अमेरिका का नुकसान इस तरह है क्योंकि यहाँ रीजन में जो इंडिया है ना उसकी बहुत पावर है, ठीक है, हो गया रीजन में। और अमेरिका दुश्मन है चाइना का, ठीक है, यहाँ पे रशिया का। और रशिया और चाइना के जो टक्कर का मुल्क है वो इंडिया ही है, ठीक है। तो इसीलिए इंडिया जो है ना यूएस इसको कभी नहीं छोड़ेगा। हाँ। ऑन द अदर साइड इंडिया कभी यूएस को नहीं छोड़ेगा, ठीक है। क्योंकि उनकी जो इक्विपमेंट्स आती है मिलिट्री, वो आधे से ज्यादा यूएस उनको देता है। सही हो गया। इसलिए ताकि इलाके में ये सबसे पावरफुल रहे और ये हमारा चाइना भी डरा रहे और पाकिस्तान वही भी चीज है। है। हाँ। तो इंडिया क्यों रोकेगा इसराइल को? नहीं रोकेगा। दूसरी बात मैं आपको बता दूं, इस ईयर में 22 बिलियन डॉलर्स का जो एड है ना, ये अमेरिका ने इसराइल को दिया है। चाहे आप गूगल भी कर ले, अच्छा। किसी भी प्लेटफॉर्म पे देख ले, 22 बिलियन, जो आज तक सबसे ज्यादा मिलिट्री एड है जो एक मुल्क ने किसी दूसरे मुल्क को दिया। ठीक हो गया। ठीक है। और इसराइल ने जब जितना रिसीव किया है ना, उस एड में भी सबसे बड़ा एड यही है, एक साल के अंदर 22 बिलियन डॉलर्स। दूसरी तो तभी तो अमेरिका का बैंकिंग सिस्टम कोलैप्स कर रहा है ना। हाँ। एग्जैक्टली। दूसरी बात,
امریکہ کے خیر کچھ اپنے اندرونی مسائل بھی ہے, اس پہ جائیں گے نہیں. تو یہ مسلم ملکوں کے خلاف سازش کیوں رچی جا رہی ہے؟ ایران ایک طرف, فلسطین ایک طرف, لبنان ایک طرف, شام ایک طرف, لیکن کہیں نہ کہیں مسلم امہ کا نعرہ بھی تو ہم سب لگاتے ہیں. آپ نے 2 کنٹریز کے اوپر بڑا زور دیا, انڈیا اور یو ایس کی آپ نے پالیسیز بتائی ہم سب کو, لیکن ہم تو کہتے ہیں ایران نے بہت اچھا کیا, اسرائیل کو ٹھوکا, ایران نے بہت اچھا کیا جو ہے ادھر اٹیک کیا, ادھر اٹیک کیا. آج ایران کے ساتھ کوئی ایٹمی ملک کھڑا ہے؟ مطلب ہم پاکستان کی بات کرتے ہیں, انڈیا تو کھڑا ہے اسرائیل کے ساتھ, تو ہمیں تو ایران کا پھر ہاتھ پکڑنا چاہیے. نہیں, ہمیں کسی کا بھی ہاتھ نہیں پکڑنا چاہیے, ہمیں خود کو سنبھال لینا چاہیے پہلے, اس کے بعد ہم کسی کے ہاتھ پکڑنے کے قابل بن جائیں تب ہاتھ پکڑنا چاہیے, سب سے پہلی بات. دوسری بات میں آپ کو کہوں, وہ ایک کہاوت کہتے ہیں شاید اس کو, کہ جتنا چادر اتنا پاؤں پہ. اچھا, ایران اپنے چادر سے پاؤں نکال رہا ہے, تو اس پہ پھر ہوا بھی ٹھنڈی لگے گی اور بارش بھی ہوگی. صحیح ہو گیا. وہ اپنے جو اس کے پیرامیٹرز ہیں اس سے باہر نکل رہا ہے. اب کہاں اسرائیل کہاں ایران, میچ ہی نہیں ہے. اچھا, تو ایران کہہ رہا ہے میں تو اسرائیل کو ختم کر دوں گا. کر کے دکھائے, وہ تو ہم سب دیکھ رہے ہیں کہ کون کس کو ختم کر رہا ہے. اسرائیل ایک ٹائم پہ 4 فرنٹس پہ لڑ رہا ہے. وہ وہاں پہ غزہ میں لڑ رہا ہے, لبنان سے لڑ رہا ہے, ایران سے لڑ رہا ہے, ٹھیک ہے, اور آگے جو سعودیہ ہے ان کے حساب سے بھی ایک فائنینشلی لڑ رہا ہے, ٹھیک ہے. دوسری بات جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے, جو دنیا میں جتنے بھی کانفلکٹس ہوتے ہیں نا, وہ آتے نہیں ہیں, اس کو لائے جاتے ہیں. اچھا, اگر ایک لڑائی ہو رہی ہے تو اس میں کسی کا فائدہ ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اور اس لڑائی سے بھی فائدہ ہو رہا ہے. ایک آئل کی بات کروں گی, بڑی امپورٹنٹ بھی ہے, شاید کسی کو فنی لگے. جب ہم نے پہلے یہ اٹیک پہ ریکارڈ کی تھی تو ہماری جو انڈین آڈینس ہے انہوں نے میسج کیا تھا کہ اگر ایران کے آئل پہ اسرائیل اٹیک کرتا ہے ہمیں فرق نہیں پڑے گا, ہم گلف سے لیتے ہیں, ہم رشیا سے زیادہ آئل لیتے ہیں, لیکن پاکستان کو فرق زیادہ پڑے گا کیونکہ آپ ایران سے آئل جو ہے نا سمگل کر کے لیتے ہو, آپ اپنی فکر کرو, ہمیں ان اٹیک سے فرق نہیں پڑے گا. تو کتنے دم نظر آتا ہے انڈیا کی اس بات میں کہ آپ اپنی فکر کرو اگر اسرائیل اسی طرح اٹیکس جاری رکھتا ہے ایران کے آئل پہ. میں آپ کو ایک بات اب یہیں پہ کلیئر کر دیتا ہوں, یہ سٹانس جو ہے نا, یہ انتہائی جو کہتے ہیں نا اس کو, کہ اس کا کوئی سر پیر نہیں ہے. اچھا, ٹھیک ہے. اگر ایک آئل ایران سے اسمگل ہو رہا ہے تو وہ ہمیں اس دام پہ مل رہا ہے جو انٹرنیشنل دام ہے, ٹھیک ہے. تو اس چیز سے ہمیں تو کوئی فرق نہیں پڑنے والا, ہمیں بھی نہیں پڑ رہا, جو اسمگل کر رہے ہیں ان کو فرق پڑے گا. اچھا, ٹھیک ہے. ہمیں آئل ملے گا اسی ریٹ پہ ملے گا جو انٹرنیشنل ہے, ابھی بھی اس پہ مل رہا ہے, اور اگر اسمگلر بند ہو جائے اور انٹرنیشنل امپورٹ کرے تب بھی ہمیں اسی ریٹ پہ ملے گا. صحیح ہو گیا. اسمگلر ہمارے چچا زاد نہیں ہے جو ہمیں 20 روپے لیٹر دیں گے, ٹھیک ہے, وہ خود اپنے فائدے کے لیے جو مارجن ہوتا ہے وہ خود رکھتا ہے اور انٹرنیشنل ریٹ پہ ہمیں دیتے ہیں. تو اس چیز سے نہ پاکستان کو کوئی فرق پڑتا ہے نہ مجھے اور آپ کو کوئی فرق پڑتا ہے. ابھی شہباز شریف کا ایک انٹرویو بڑا وائرل ہوا تھا کہ جب میں یونائٹڈ نیشن میں گیا میں نے پوچھا نیتن یاہو کس دروازے سے آئیں گے, انہوں نے کہا اس دروازے سے, تو کہتے میں نے منہ اپنا اس دروازے کی طرف کر دیا اور پھر وہ نیتن یاہو وہاں سے گزر گئے. اس طرح ہم نے نیتن یاہو کو اگنور کیا. اب ایران کی باری آئی تو کیا سٹیٹمنٹ آئے گی, اٹیکس تو شروع ہو گئے ہیں, اور جو ہمارے وزیر اعظم صاحب نے جو اگنور کیا نیتن یاہو کو, کیا اسٹریٹجی تھی, واہ کمال ہو گیا. 2 دروازے ایک سے آئے اور دوسرے سے گزر گئے, یہ اگنور ہوتا ہے. تو کیا اکاڑ لیا, بات ایسی کرنی چاہیے نا کہ جس سے نیتن یاہو کو کچھ فرق تو پڑے. ہاں, تو اگر شہباز شریف اس کو دیکھے نہ دیکھے تو نیتن یاہو کو اس چیز سے کیا فرق پڑتا ہے. اسلام میں یہی کہہ رہا ہوں نا, پہلے پاکستان اپنی ویلیو اتنی بڑھائے کہ اس کے دیکھنے نہ دیکھنے سے فرق پڑے, اس کے بعد پھر یہ دیکھ رہا ہے نہیں دیکھ رہا, پھر یہ مطلب نیتن یاہو نے بھی نوٹس نہیں کیا ہوگا کہ پی ایم بیٹھے ہیں ہمارے, شاید یہ پتہ بھی نہیں ہوگا کہ یہ کون ہے یا کوئی نہیں ہے. اچھا, خیر اس بات کو چھوڑ کے آتے ہیں اپنے ٹاپک پہ. ایران کے اوپر جو اٹیکس اب شروع ہو گئے, پہلے سائبر اٹیک ہوا, آج ایرانی آئل ریفائنریز کے اوپر اٹیک ہوا, کیونکہ امریکہ کو پتا تھا اسرائیل پیچھے نہیں ہٹے گا, اور امریکہ آپ کو پتا ہے اسرائیل کو اور بھی اسٹرانگ ایئر ڈیفینس دے رہا ہے. اس خطے کے اندر ہم گلف کنٹریز کی بات کریں, اس ریجن کی بات کریں, ہمارا وہ ہمسایہ ہے, بارڈر شیئر ہوتا ہے. آپ کو یہ کنفلکٹ کہاں تک پھیلتا ہوا, خطرناک ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ اصل میں یہ تو ایک بہت بڑا واسٹ ٹاپک ہے, ہم اور آپ اس کو ختم نہیں کر کبھی کنکلوڈ بھی نہیں ہوگا. ہم ادھر باتوں پہ ختم کریں تو پھر اس کو 2 سال پہلے ختم ہو جانا چاہیے تھا, لیکن ختم تو اس نے تب ہونا ہے جب اس نے ہونا ہے. لیکن سمپل بات یہ ہے کہ میں نے جس طرح آپ کو, جب تک ایک جنگ ہو رہی ہوتی نا تو اس سے ایک بندے سے مراد ملک کا فائدہ ہو رہا ہوتا ہے, اور جب اس ملک کا فائدہ پورا ہو جائے
तो वो उस चीज़ को फिर ख़त्म करता है. आपको मैं बताऊँ, सबसे बड़ी इंडस्ट्री दुनिया में जो वेपन्स की, आर्म्स की है, वो किसकी है? अमेरिका की है. अमेरिका की है. तो अमेरिका क्यों चाहेगा कि जंग खत्म हो जाए? उसको तो अपने आर्म्स को बेचने हैं ना. इसराइल उनसे लेगा, इंडिया उनसे लेगा, जंगें खत्म होंगी तो उनसे वेपन्स कौन लेगा? तो गाइस, आप लोगों ने वीडियो देखा, कैसा लगा, आपकी क्या राय है, क्या आपकी सोच है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना. और जो ये पाकिस्तानी भाई ने बोला है कि ऑयल रिफाइनरी पे अटैक होने की वजह से पाकिस्तान को बहुत फ़र्क पड़ेगा, पाकिस्तान में ऑयल बहुत महंगा हो जाएगा, बिल्कुल सच बोला है. क्योंकि पाकिस्तान में ऑयल की तस्करी होती है ईरान से. ईरान के लोग पाकिस्तान में तस्करी करते हैं ऑयल की. वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताना. अगर वीडियो को लाइक नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए. क्योंकि हम आपके लिए कमाल के वीडियो लाते रहते हैं. हमारे से जुड़े रहने के लिए बेल आइकन भी दबा लेना. हम मिलेंगे अगले किसी वीडियो में. तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत.